Bismillahir Rahmanir Rahim, BA English, play number 3, Smokescreen, short questions and answer. BA English ka jo third play hai, Smokescreen, uske aaj hum jo hai short answer question karenge. Smokescreen, first of all, हम समरी की तरफ आते हैं, समरी को देखते हैं. द प्लेस स्मोक स्क्रीन्स हैज एट लीस्ट 3 बेसिक आइडियाज और थीम्स. द फर्स्ट थीम इज डैट एवरी करेक्टर इन द प्ले हैज अ डुअल पर्सनैलिटी. दे हाइड देयर रियल पर्सनैलिटी बिहाइंड स्मोक स्क्रीन. स्मोक स्क्रीन धुएं की जो स्क्रीन है, धुएं के साथ जो एक स्क्रीन बन जाती है उसको स्मोक स्क्रीन बोलते हैं. द प्ले स्मोक स्क्रीन स्क्रीन्स हैज एट लीस्ट 3 बेसिक आइडियाज. ये प्ले रखता है 3 बुनियादी आइडियाज या थीम. द फर्स्ट थीम इज, पहला जो थीम इसका बनता है, जो ख्याल बनता है इसका, इज डैट एवरी करेक्टर इन द प्ले, कि हर करैक्टर प्ले के अंदर हैज अ डुअल पर्सनैलिटी, रखता है दोहरी शख्सियत. दिखने में कुछ है और इनर कुछ है, कहता कुछ है करता कुछ है, डुअल पर्सनैलिटी. दे हाइड देयर रियल पर्सनैलिटी, वो छुपाते हैं अपनी हकीकी शख्सियत को बिहाइंड स्मोक स्क्रीन्स, इस स्मोक स्क्रीन के पीछे छुपाते हैं. अब सेकंड जो थीम है इज द बैड इफेक्ट ऑफ ब्रोकन फैमिलीज ऑन चिल्ड्रन. अब दूसरा जो थीम इसका बनता है, जो थीम है इसका, वो ये कि जो फैमिली ब्रोकन फैमिलीज होती हैं, जो फैमिली में क्लैश आ जाता है, पेरेंट्स मियाँ बीवी जो सेपरेट हो जाते हैं, अब उनके जो बच्चे हैं वो डिस्टर्ब होते हैं, ये इसका जो है वो थीम है. बैड इफेक्ट्स, बुरा असर, असरात ऑफ ब्रोकन फैमिलीज, ब्रोकन फैमिलीज के ऑन चिल्ड्रन, बच्चों के ऊपर. द थर्ड थीम इज द जनरेशन गैप. तीसरा जो थीम इसका बनता है, जो मफहूम है इसका, जो इसके अंदर स्टोरी है, वो बनता है कि रिलेशन जनरेशन गैप, जिस तरह ओल्ड और न्यू और यंग, इनमें जो गैप होता है बूढ़ों में और जवानों में, एक गैप चलता है. बूढ़े कहते हैं कि हम ठीक थे, हमारा दौर ठीक था, और नौजवान जो है वो ठीक नहीं है. यंग जनरेशन ये कहती है कि हम ठीक है, ये ठीक नहीं थे. ये जो एक गैप होता है इसके अंदर वो चलता है. अब हम वन एक एक करके जो है ना इसके थीम समझ लेते हैं. जी, पहले नंबर पे हम देखते हैं, सुसन हैज कम टू लंदन टू सी हर सिस्टर लूसी. प्राइम रोज इज हर नीस एंड वेरी मॉडर्न. She goes to night clubs late at night. She smokes cigarettes and wear lipsticks. Susan अपनी sister से मिलने के लिए London से आती है, इसकी sister Lucy. Primrose जो है वो बेटी है Lucy की, और Susan की जो है वो niece है, भांजी है. और ये जो प्राइम रोज है ये बहुत मॉडर्न है, वेरी मॉडर्न. शी गोज, ये जाती है टू नाइट क्लब्स, जो रात के क्लब्स होते हैं उनमें जाती है. एट नाइट, लेट एट नाइट, देर तक. शी स्मोक्स सिगरेट्स एंड वियर्स लिपस्टिक. क्या करती है ये, सिगरेट स्मोक्स करती है, सिगरेट पीती है और लिपस्टिक लगाती है. सुसन इज कंजर्वेटिव एंड डज नॉट लाइक दिस. कंजर्वेटिव होता है कि जो पुराने ख्यालात के ऊपर जो है अमल पैरा होता है,
پرانے خیالات کا مالک. اب اور آپ نے دیکھا یہ پرائم روز جو ہے وہ اس کی نیس ہے اور وہ ویری ماڈرن ہے. ان کے درمیان جو ہے وہ ایک جنریشن گیپ آتا ہے. شی اب یہ ہے شی کیا ہے شی ہائڈز ہر بیگز بیگ سو ڈیٹ شی مے ناٹ گو آؤٹ. سوسن کیا ہے کنزرویٹو ہے اور شی ہائڈز ہر بیگ وہ اپنے بیگ کو چھپاتی ہے سو ڈیٹ تاکہ شی مے ناٹ گو آؤٹ تاکہ وہ نہ باہر جا سکے. ایکچولی حقیقت میں شی وانٹس ٹو ہیو آ ٹاک ود ہر ایکچولی شی وانٹس ٹو ہیو آ ٹاک ود ہر. پرائم روز نیڈس ہر ہینڈ بیگز. اب یہ پرائم روز جو ہے اسے ضرورت ہے اپنے ہینڈ بیگ کی بیکاز کیونکہ دیر آر سگریٹس اینڈ لپسٹک ان اٹ. پرائم روز نے اپنے ہینڈ بیگ کے اندر سگریٹ اور لپسٹک رکھی ہوتی ہے جبکہ اس کی آنٹ جو سوسن ہے وہ اس کے بیگ کو چھپا دیتی ہے تاکہ یہ باہر نہ جا سکے. دین شی کمز ٹو نو ڈیٹ ہر آنٹ سوسن ہیز ہر ہینڈ بیگز. تب شی کمز ٹو نو تب پرائم روز کو پتہ چلتا ہے اس کے علم میں آتا ہے کہ اس کی آنٹ سوسن ہیز ہر ہینڈ بیگز. اس کا ہینڈ بیگ جو ہے اس کی آنٹ کے پاس ہے. شی ٹیکس ہر ہینڈ بیگز اینڈ لیوز. وہ پرائم روز جو ہے اپنی آنٹ سے ہینڈ بیگ لیتی ہے پھر وہ چلے جاتی ہے. سوسن آبجیکٹس. سوسن جو ہے اس کی آنٹ وہ آبجیکٹ کرتی ہے اعتراض کرتی ہے ڈیڈ لوسی ہیز ناٹ ڈسپلنڈ ہر ڈاٹر بٹ لوسی ڈیفینڈز ہر سیلف. اب یہ جو سوسن باہر سے آئی ہوئی ہے یہ اعتراض کرتی ہے اپنی بہن کے اوپر کہ اس نے جو ہے اس کو ڈسپلن نہیں سکھایا. ہیز ناٹ ڈسپلنڈ ہر ڈاٹر اپنی بیٹی کو تہذیب نہیں سکھائی. لیکن لوسی کیا کرتی ہے وہ ڈیفینڈ کرتی ہے ہر سیلف اپنی بیٹی کا. دے ایکسچینج دیئر ویوز ایز ہاؤ چلڈرن شوڈ بی براٹ اپ. پھر دونوں جو ہے آپس میں اپنے ویوز کا جو ہے وہ ایکسچینج کرتے ہیں تبادلہ کرتے ہیں کہ کس طریقے سے بچوں کی پرورش کرنی چاہیے. براٹ اپ لوسی. اب لوسی از اے سیلف میڈ وومن. لوسی کیا ہے خود کفیل عورت ہے. شی ہیز ڈائیورسڈ. لوسی کو جو ہے وہ سپریشن ہوئی ہوئی ہے اس کی. ڈائیورسڈ ہر ہسبینڈ بیکاز ہی از انفیتھفل. کیونکہ وہ انفیتھفل تھا وفادار نہ تھا دوسروں میں وہ انٹرسٹڈ تھا. شی اسٹارٹس آ بزنس آف ٹیکسی کیبس. اب یہ جو لوسی ہے یہ شروع کرتی ہے بزنس ٹیکسی کیب. جو ٹیکسی وہ رینٹ والی ہوتی ہیں وہ اس کا کاروبار شروع کرتی ہے. شی گیوز آل ہر ٹائم ٹو ہر بزنس. پھر اب وہ کیا کرتی ہے لوسی اپنا کیونکہ سیلف میڈ ہوتی ہے اپنا تمام وقت جو ہے وہ اپنے اس کاروبار کو وہ دیتی ہے. اچھا شی گیوز آل ہر ٹائم ٹو ہر بزنس اینڈ اگنورز ہر ڈاٹر. اور پھر نظر انداز کر دیتی ہے اپنی بیٹی کو. پرائم روز از انگیزڈ ہر مدر. پرائم روز خلاف ہے اپنی والدہ کے بیکاز آف ڈیٹ. اس وجہ سے شی ڈز ناٹ لائک ہر مدر. وہ پسند نہیں کرتی اپنی ماں کی ویوز کو آن دی انسٹیٹیوشن آف میرج. جو میرج کے دفتر ہیں اس کے اوپر جو ہے شی ڈز ناٹ لائک ہر مدرز ویو. اپنی والدہ کے جو ویوز ہیں شادی والے جو دفاتر ہیں انسٹیٹیوشن جو ادارے ہیں ان کے اوپر وہ ان سے ایگری نہیں کرتی. شی سینڈز ہر فرینڈ کلیرس ٹو ٹیل ہر مدر اینڈ آنٹ ڈیٹ شی از گوئنگ ٹو میری جون. جون از کلیرس بردر اینڈ از ویری اگلی. اب وہ کیا کرتی ہے
वो क्लैरिस को जो है वो भेजती है अपने दोस्त, शी सेंड्स हर फ्रेंड क्लैरिस टू टेल हर मदर, अपनी माँ को बताने के लिए अपने दोस्त क्लैरिस को भेजती है कि वो शादी करने वाली है, गोइंग टू करने वाली है मैरी जॉन, जॉन से। अब जॉन कौन है? वो जॉन जो है वो भाई है इस क्लैरिस का, जिसको वो भिजवाती है। अब ये बहुत अगली है, मतलब बदसूरत है, जिससे वो शादी करना चाहती है, करना करने वाली है। क्लैरिस टेल्स लूसी, क्लैरिस बताता है लूसी को एंड सुसन को अबाउट हर अगली ब्रदर इन डिटेल, अपने बदसूरत भाई के मुतालिक डिटेल से बताता है। प्राइम रोज ऑल्सो कम्स देयर, प्राइम रोज जो है ऑल्सो कम्स देयर, वहां आ जाती है एंड ब्रेक्स द न्यूज ऑफ हर मैरिज, और खबर जो है ब्रेक कर देती है, तोड़ देती है, बता देती है अपनी शादी की जो खबर है। हर मदर इज शॉक्ड बट हाइड्स हर फीलिंग्स। अब लूसी जो उसकी माँ है वो उसको शौक होता है, बहुत ज़्यादा धचका लगता है, लेकिन वो क्या करती है अपनी उस फीलिंग्स को वो छुपा लेती है। प्राइम रोज एंड लूसी हैव अ टॉक एंड देन प्राइम रोज लीव्स टेलिंग हर। फिर प्राइम रोज और लूसी हैव अ टॉक, आपस में बातचीत करते हैं एंड देन प्राइम रोज लीव्स, फिर प्राइम रोज चली जाती है टेलिंग हर, उसको बताते हुए डैट जॉन इज वेटिंग इन द डाइनिंग रूम, कि जॉन उसका इंतजार कर रहा है डाइनिंग रूम में, खाने वाले कमरे में। व्हाट आर द बेसिक आइडियाज और थीम्स ऑफ द प्ले स्मोक स्क्रीन, ये जो था थीम था जो है स्मोक स्क्रीन के हवाले से। अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, व्हाट आर द बेसिक आइडियाज और थीम्स ऑफ द प्ले स्मोक स्क्रीन, के आप जो इसके बेसिक थीम हैं स्मोक स्क्रीन के आइडियाज हैं वो क्या हैं वो आप बताएं, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। द प्ले स्मोक स्क्रीन हैज एट लीस्ट थ्री बेसिक आइडियाज और थीम। द फर्स्ट थीम इज that all the character in the play have dual personality, they hide their real personality. पहले हमने समरी पढ़ी और उसके बाद थीम। आप देखें नॉर्मली जो आप समरी के अंदर सेंटेंसेस पढ़े आपने, वही आपको क्वेश्चन के अंदर भी सेंटेंसेस मिलेंगे। आप समरी के सेंटेंसेस अच्छे तरीके से तैयार कर लें, उन्हीं ही को आपने थोड़ा रद्दो बदल करके इस्तेमाल करना है। तो ये आप समरी के अंदर भी आपने पढ़ा कि इस प्ले के स्मोक स्क्रीन के तीन आइडियाज थीम हैं। द फर्स्ट थीम इज दैट ऑल द करेक्टर्स इन द प्ले हैव डुअल पर्सनैलिटी, हर करेक्टर की डुअल पर्सनैलिटी है, दे हाइड देयर रियल पर्सनैलिटी बिहाइंड स्मोक स्क्रीन्स। द सेकंड थीम इज द बैड इफेक्ट ऑफ ब्रोकन फैमिलीज ऑन चिल्ड्रन। द थर्ड थीम इज द जनरेशन गैप। ये सारे का सारा हमने समरी के अंदर पढ़ा। When we read the play carefully, जब हम गौर से पढ़ते हैं प्ले को, we see, हम देखते हैं that all the three main characters hide themselves behind smoke screen, कि ये तीनों character जो है वो अपने आप को छुपा रहे हैं smoke screen के पीछे। They pretend what they are not, they pretend, ये जाहर करते हैं, they pretend, ये जाहर करते हैं what they are not, जो वो हैं नहीं। प्राइम रोज प्रीटेंड्स, प्राइम रोज जाहर करती है टू बी आर रूड, कि वो एक जो है वो अनसिविलाइज्ड है, जो है वो रूड है, उसको बात करने का तरीका नहीं है। एंड स्पॉइल्ड गर्ल, अपने आप को ये शो करती है प्राइम रोज कि वो रूड है और एक स्पॉइल्ड गर्ल है, एक ऐसी लड़की है जो तबाह हुई हुई है, जो जो है वो क्लैश जिसकी लाइफ में आया है। हाउएवर ताहम लेटर इन द स्टोरी, बाद में हम देखते हैं स्टोरी में, शी बेग्स हर आंट्स फॉर गिवनेस, के वो इल्तिजा करती है अपनी आंट से माफ़ी के लिए, फॉर गिवनेस के माफ़ कर दें। एंड टेल्स हर, और उसको बताती है डैट शी
does so کہ وہ she does so وہ ایسا کرتی ہے only صرف to avoid conversation کہ وہ بات چیت نہ کر سکے وہ discussion نہ کر سکے بحث نہیں کر سکے اس وجہ سے وہ پھر اس طرح کا رویہ اختیار کرتی ہے she tells her aunt that she behaves just like a cuttle fish پھر وہ کیا بتاتی ہے she tells her aunt وہ اپنی aunt کو بتاتی ہے that she behaves کہ وہ رویہ اختیار کرتی ہے just like a cuttle fish یہ مچھلی کے ایک قسم بتائی کہتے ہیں کہ اس طرح کا وہ رویہ اختیار کرتی ہے that skirts out کہ وہ اپنے وہ جو ہے اس کا مدار ہے اس سے جو ہے وہ کیا کرتی ہے skirts out a flood of ink to hide it from attack اپنے آپ کو وہ attack سے بچانے کے لیے کیا کرتی ہے skirts out a flood وہ ایک بہت بڑا of ink سیاہی کا جو ہے وہ flood نکالتی ہے اپنے آپ کو attack سے بچانے کے لیے اس طرح کا وہ رویہ اختیار کرتی ہے aunt susan pretends to have the victorian morality یہ آپ نے پہلے آپ نے دیکھا پرائم روز کا اب دوسرا جو ہے aunt susan اس کی personality بتائی جا رہی ہے کہ وہ ظاہر کرتی ہے to have the victorian morality کہ وہ اس کے جو اخلاقیات ہیں وہ وکٹورین ہے however تاہم surprisingly حیرت انگیز طور پر she tells a lie about her headache just to stop primrose from going out اب وہ کرتی کیا ہے وہ بتاتی تو ہے کہ وہ جو ہے personality جو ہے morality جو ہے وکٹورین کو اختیار کیے ہوئے ہے However, surprisingly, she tells a lie کہ وہ جھوٹ بولتی ہے about her headache سر درد کا just to stop primrose صرف primrose کو روکنے کے لیے from going out باہر جانے سے Lucy pretends اب Lucy جو اس کی بہن ہے Susan کی pretends that she does not have any care کہ وہ یہ ظاہر کرتے کہ وہ اس کو کسی قسم کی پرواہ نہیں ہے اور love for her daughter یا محبت اپنی بیٹی سے but actually لیکن حقیقت میں she is a loving and caring mother کہ وہ حقیقت میں loving ہے اور caring mother ہے the writer shows writer دکھاتا ہے her love for her daughter اس کا محبت اپنی بیٹی کے لیے at the end of the play کے اختتام پر the second theme اب تیسرا جو theme ہے The second theme جو ہے وہ is that a broken family has a very bad effect in children کہ broken family جن families میں clash آ جاتا ہے میاں بیوی separate ہو جاتے ہیں ان کا اثر پڑتا ہے ان کے بچوں پہ has very bad effect بہت زیادہ برا اثر رکھتے ہیں ان children بچوں پر they are spoiled وہ ان کو تباہ کر دیتے ہیں they are اب وہ جو ہیں بچے they are spoiled وہ تباہ شدہ ہیں they are rude وہ rude ہیں and disrespectful to their elders اور وہ disrespect کرتے ہیں عزت نہیں کرتے اپنے بڑوں کی and so what they like and do اور کرتے ہیں what they like جو وہ پسند کرتے ہیں they are confused وہ confused ہیں and do such things as are not good for them اور پھر کرتے ہیں ایسی چیزیں جو ان کے لیے اچھی نہیں ہوتی یہ second theme تھا اس کا کہ disturb family جو ہے وہ ان کا اثر اپنے بچوں پہ آتا ہے اب third جو theme ہے اس کا the third theme is the generation gap وہ ہے generation gap the writer has depicted the generation gap writer نے جو ہے وہ منظر کشی کی ہے depicted کیا ہے generation gap generation old اور young کے درمیان جو ایک gap ہے thinking کا values کا وہ gap very successfully بہت جو ہے کامیابی کے ساتھ the old generation is hard and harsh جو بڑے ہیں وہ سخت ہیں اور harsh تھوڑا ترش بھی ہیں
towards the young generation, janab kiske young generation ke, and has the Victorian morality, aur rakhte hain Victorian morality. However, the young generation is rude. Taham, young generation rude hai. The people of this generation want, is generation ke jo log hain, wo chahte hain to live according to the demands of their society. Rehna apni society ki demand ke mutabik. Ye humne jo hai, ek humne summary ki iski, aur ek humne question kiya, ke jiske andar humne baat ki ke iske jo hai, themes kitne hain, character kitne hain. To I hope ye video aapko achhi lagi hogi. नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसका जो रिमेनिंग पार्ट है वो भी मैं जो है वो अपलोड करूंगा. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें. अगर आप समझते हैं कि इसका फायदा दूसरों को पहुंच सकता है तो फिर आप इसको शेयर करें. ये तमाम वीडियोस मैंने यूट्यूब चैनल के अंदर अपलोड की हुई हैं एक प्लेलिस्ट की सूरत में. आप यूट्यूब चैनल के अंदर जाके नदीम अख्तर अतारी इस नाम से सर्च करें. नदीम अख्तर अतारी इस नाम से सर्च करेंगे तो वहाँ फिर आपको मुख्तलिफ प्लेलिस्ट मिल जाएंगी. तो आप अपनी जो मुतलका प्लेलिस्ट है उसके अंदर ये वीडियो भी जो बीए इंग्लिश की ये प्लेलिस्ट के अंदर ये वीडियो आपको और इससे प्रीवियस जितनी वीडियोस बीए के ऊपर अपलोड हो चुकी हैं वो भी आपको वहाँ से मिल जाएगी. आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी. आप लोगों की सहूलत के लिए मैंने व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है. अगर आप मुझे ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे आके मुझे मैसेज करें, मैं फिर आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ऐड कर लूँगा ताकि आप फिर डायरेक्ट मुझसे कम्युनिकेशन भी कर सकें, अपने जो इश्यूज़ है वो भी पूछ सकें. आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी. मिलते हैं नेक्स्ट एक नई वीडियो के साथ. तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक एंड अल्लाह हाफिज़.